अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ में मैं हूं जवाद कमाल। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का आगाज़ करते हैं और आपको बताएं अंधेर नगरी चौपट राज हुकूमत की जानिब से इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट को 15 साल की लीज पर देने का मामला तनाज़े का शिकार हो गया। दो बोली दहंदगान थे, एक को गार्ड ने गेट पर 5 मिनट रोके रखा और दूसरे को फ़ायदा उठाने का मौका मिल गया। एक कंपनी को फ़ायदा पहुंचाने के लिए मुल्की ख़जाने को करोड़ों डॉलर्स का नुकसान हुआ। मुल्की और इंटरनेशनल एयरपोर्ट ऑपरेटर्स के कंसोर्शियम के बोली दहिंदा ने मामले पर अदालत जाने का फैसला कर लिया। मुल्की खजाने को करोड़ों डॉलर का चूना, एक खरीदार को फायदा देने के लिए दूसरे को गेट पर रोक दिया गया। ये निराली कहानी है। इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट को 15 साल की लीज पर देने की बोली दहिंदगान में 2 कंपनियां शामिल थीं। तुर्किया की बोली दहिंदा कंपनी को नवाजने के लिए मकामी और बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे के ऑपरेटर और सरमायाकारों पर मुश्तमिल कंसोर्शियम के बोली दहिंदा को गार्ड ने गेट पर 5 मिनट तक रोके रखा और बोली वाली जगह तक रसाई न दी, जिसके बाद बहाना बनाया गया कि आप 5 मिनट लेट पहुंचे और अब मखसूस कंपनी को नवाजने की कोशिश हो रही है। कंसोर्शियम की जानिब से बोली दहिंदा ने हुकूमत के इस इक़दाम को अदालत में चैलेंज करने का फैसला कर लिया। सिविल एविएशन के इदारे की जानिब से कौमी असासों को बगैर मुसाबकत के देने पर इनका शफाफ अंदाज में एहतसाब ज़रूरी है। इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट की लीज का तनाज़ा मेंबर कंसोर्शियम टीम दानिश जंजुआ कहते हैं, इस्लामाबाद एयरपोर्ट की बोली लगाने के लिए मुकर्ररा वक्त पर पहुंचे, ताहम हमें अंदर नहीं आने दिया गया। इस अफसोसनाक वाक़े से इस बोली की शफाफियत का अंदाज़ा होता है। हुकूमती इक़दाम अदालत में चैलेंज किया जाएगा। इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट को 15 साल की लीज पर देने का मुतनाज़ा मामला पाकिस्तानी और बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे के ऑपरेटर्स और सरमायाकारों पर मुश्तमिल कंसोर्शियम के बोली दहिंदा को 5 मिनट तक गेट पर रोका गया और अब ताखीर का बहाना बनाकर तुर्की की कंपनी को नवाजने की कोशिश की जा रही है। मेंबर कंसोर्शियम टीम दानिश जंजुआ ने कहा है, इस्लामाबाद एयरपोर्ट की बोली लगाने के लिए मुकर्ररा वक्त पर पहुंचे थे, मगर हमें रोककर सवालात पूछे गए, जबकि दूसरे बोली दहिंदा को बगैर पूछगछ अंदर दाखिल कर दिया गया। जैसे ही हमने एंटर किया, वी वर स्टॉप्ड एट द सिक्योरिटी क्लियरेंस एरिया, कंसिडरिंग के जो हमारा कंपेटिटर है उसकी गाड़ी 4 से 5 मिनट पहले उसी गेट से एंटर हुई थी जिससे हम एंटर हुए हैं। एंटर हुआ जी तो उन्होंने रिफ्यूज़ल दे दिया मुझे ऑन माय फेस, सेइंग दैट वी वोंट बी एबल टू एक्सेप्ट दिस बिड। मेंबर कंसोर्शियम टीम दानिश जंजुआ का कहना था कि निजकारी से मुताल्लिक ऐसे इक़दामात पर अफसोस हुआ। ये एक बहुत सैड न्यूज़ है that this has been politicized. This poses a huge threat to all the privatization projects जो आगे जाके गवर्नमेंट प्राइवेटाइज करेगी। This process needs to be revised. उनका कहना था कि इस इक़दाम से बोली की शफाफियत मुतासिर हुई। तुर्क कंपनी इस्लामाबाद एयरपोर्ट की लीज कवायद व ज़वाबित को बालाए ताक रखकर सिविल एविएशन हुकाम की मिली भगत से हासिल करने की सरतोड़ कोशिश में मसरूफ़ है। जाँच पड़ताल से पहले ही बोली मंजूर होने का दावा कर दिया, जिससे हुकूमत का निजकारी का पूरा प्रोग्राम ही मशकूक हो गया। इदारों की निजकारी का पहला मरहला ही मशकूक हो गया। गैर शफाफ तरीके से इस्लामाबाद एयरपोर्ट की लीज हासिल करने के लिए सिविल एविएशन अथॉरिटी हुक्काम का गठजोड़ सामने आ गया। तुर्क कंपनी ये तासुर दे रही है कि इनकी बोली पहले ही मंजूर हो चुकी, ताकि सिविल एविएशन की जानिब से की गई बददियानती से तवज्जो हटाई जा सके। हकाइक हुकूमत की आंखें खोलने के लिए काफी है। एयरपोर्ट की लीज के लिए अभी तक तकनीकी बुनियादों पर जाँच पड़ताल ही मुकम्मल नहीं हुई। इस मरहले में कुछ हफ्ते लगेंगे। इसके बाद तकनीकी तौर पर अहल बोली दहिंदगान के लिए माली बोलियां खोली जाएंगी। मुकामी और बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे के ऑपरेटर्स और सरमायाकारों पर मुश्तमिल कंसोर्शियम के मेंबर दानिश जंजुआ ने बोल को बताया कि हम प्रोफेशनल एयरपोर्ट ऑपरेटर्स हैं। बोली के लिए मुकम्मल तैयारी के साथ गए थे। हमारे पास $50 मिलियन का बिड बॉन्ड भी मौजूद था। 2 से 3 मिनट में गेट पे रुका। उसके बाद सिक्योरिटी क्लियरेंस के बाद CA इज़ अ ह्यूज ऑफिस इन कराची। एंटर हुआ जी तो उन्होंने रिफ्यूज़ल दे दिया मुझे ऑन माय फेस, सेइंग दैट वी वोंट बी एबल टू एक्सेप्ट दिस बिड। $50 मिलियन का बिड बॉन्ड हमारे हाथ में था और हमें उन्होंने रिफ्यूज़ दे दिया। दानिश जंजुआ ने कहा, सिविल एविएशन ऑफिस में पेश आए वाक़े की डायरेक्टर जनरल एयरपोर्ट सर्विसेज को शिकायत दर्ज करा दी है। तशवीशनाक बात यह है कि अगर पाकिस्तान में इदारों की निजकारी के दौरान शफाफियत से ऐसा खिलवाड़ होगा तो हुकूमत गैर मुल्की सरमायाकारों का एतमाद खो देगी और मुस्तकबिल में दीगर इदारों की निजकारी में मसाइल पैदा होंगे। अब आपको खबर दें, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से जो अखाड़ा बन गई, अरकान आपस में उलझ पड़े।
رکن اسمبلی اقبال وزیر اور نیک محمد اور ان کے حامیوں نے ایک دوسرے پر لاتوں گھونسوں کی بارش کر دی، گالم گلوچ بھی کی، ایک دوسرے کو سنگین نتائج کی دھمکیاں بھی دیتے رہے۔ اسپیکر نے اجلاس 14 اکتوبر تک کے لیے ملتوی کر دیا۔ تفصیلات آصف شہزاد کی اس رپورٹ میں۔ بچوں کو تاؤ کیوں دیا؟ خیبر پختونخوا کے رکن اسمبلی کا ڈیکورم ہی بھول گئے۔ پی ٹی آئی پی کے رکن اقبال وزیر اور حکومتی رکن نیک محمد گتھم گتھا گالم گلوچ بھی کی۔ حکومتی رکن کے ساتھ آئے مہمانوں نے اقبال وزیر کو نازیبا اشارے کیے تو اقبال وزیر غصے میں آ گئے اور نیک محمد کے بھائی کو لات ماری۔ نیک محمد اور ان کے حامیوں نے بھی آؤ دیکھا نہ تاؤ، اقبال وزیر پر مکوں اور لاتوں کی برسات شروع کر دی۔ دونوں اراکین اسمبلی ایک دوسرے کو دھمکیاں بھی دیتے رہے۔ اسمبلی میں موجود دونوں اراکین کے حامی بھی جھگڑے میں کود پڑے۔ پولیس کے مطابق جھگڑے میں ملوث 3 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ گرفتار افراد اقبال وزیر کے حامی ہیں۔ اسپیکر نے اسمبلی اجلاس 14 اکتوبر تک ملتوی کر دیا۔ اور ایک جتھے کو منظور نہیں کہ پاکستان ترقی کرے، وفاقی کی روایت کو دہرانے نہیں دیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا وفاقی کابینہ سے خطاب، کہا جو کچھ 2014 میں ہوا وہی اب دہرایا جا رہا ہے۔ 2014 جیسی کوئی سازش کامیاب نہیں ہونے دیں گے، کسی کو پاکستان کے حالات خراب نہیں کرنے دیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جادو ٹونوں پھونکوں سے کسی قوم نے ترقی نہیں کی ہے۔ کراچی دھماکے میں چینی انجینئرز کی ہلاکت پر افسوس ہے۔ ہم نے چین کو یقین دلایا تھا کہ چینی شہریوں کو فل پروف سیکیورٹی فراہم کی جائے گی۔ کابینہ اجلاس میں وزیر اعظم ریلیف فنڈ برائے فلسطین اور لبنان قائم کرنے کی منظوری بھی دی گئی۔ ایک جتھا ہے، اس کو یہ منظور نہیں کہ پاکستان ترقی کرے۔ وفاق کے اوپر دن رات چڑھائی کی جا رہی ہے۔ I will not allow a repeat of 2014-15 جو سازش ہوئی تھی۔ کبھی پھونکوں سے، جادو ٹونوں سے کسی قوم نے نہ ترقی کی ہے۔ کس طرح پاکستان کی جڑوں کو کاٹنے کے لیے کیا ایک سازش کی گئی۔ کراچی میں ایک ہمارے جو عظیم دوست چین کے وہ کل 2 وہ مارے گئے ایک دہشت گردی کے حملے میں۔ تمام تر کاوشوں کے باوجود بھی یہ واقعہ ہوا ہے، جس سے ہمیں افسوس ہے۔ چینی جو ہمارے پاکستان میں کام کر رہے ہیں، ان کی سیکورٹی کے لیے انتہائی مضبوط انتظامات ہونے چاہیے۔ علی امین گنڈا پور نے ایک بار پھر اسلام آباد پر چڑھائی کی دھمکی دی ہے، کہا آئی جی اسلام آباد کو ہٹایا جائے۔ اپنے فرار کی کہانی سناتے ہوئے کہا کہ اندازہ ہو گیا تھا میری گرفتاری وقار کے ساتھ نہیں ہوگی۔ کے پی ہاؤس میں خیبر پختونخوا پولیس کے اہلکاروں پر تشدد کیا گیا۔ ہنگامہ آرائی کے دوران آئی جی اسلام آباد میرا فون لے گئے، تلاشی لیتے رہے۔ چھاپے کے دوران 4 گھنٹے تک کے پی ہاؤس میں تھا۔ اپنے گارڈ سے کہا گاڑی کا بندوبست کرو تاکہ ہم نکلیں۔ 4 گھنٹے بعد گاڑی کا بندوبست ہوا۔ تمام گرفتار کارکنان کو ضمانت پر رہا کراؤں گا۔ مجھے بتایا گیا کہ یہ اریسٹ جو آپ کرنے آ رہے ہیں یہ گریس کے ساتھ نہیں ہے۔ تو کے پی ہاؤس کے اندر انہوں نے ایسا دھاوا بولا، کے پی ہاؤس جو کہ ہماری ملکیت ہے، اس صوبے کی ملکیت ہے، مرنا شروع کر دیا۔ اس وقت میرے پاس نہ موبائل ہے نہ میری جیب میں 1 روپیہ ہے۔ پورے 4 گھنٹے یہ گھوم رہے تھے، تلاشیاں لے رہے تھے۔ اس پیریڈ میں میرے ساتھ ایک میرا گارڈ سمیع نام کا وہ بھی تھا۔ میں نے ان سے کہا کہ گاڑی میں کیا پوزیشن ہے، نکلنا ہے یہاں سے۔ یہ آپ کے نہیں ہمارے بچے ہیں، یہ آپ کے بھائی نہیں ہمارے بھائی ہیں۔ ایک ایک کو انشاءاللہ ہم بری کرائیں گے کہ اگر تم نے اس آئی جی اسلام آباد کو نہ ہٹایا تو اگلی دفعہ اس آئی جی کو ہٹوانے کے لیے ہم تمہارے پہ دعویٰ بولیں گے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے پی ٹی آئی کی حقیقت کھول کر رکھ دی۔ پروگرام بول عادل عباسی کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انتشار پسند ٹولے کو کسی صورت امن و امان کی فضا پسند نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ بات کا بتنگڑ بنا کر سڑکوں پر آنا، رونا دھونا پی ٹی آئی کا وتیرہ بن چکا ہے۔ کیا یہ لوگ اس بات کو بھی وضاحت کر سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے احتجاج سے افغانی پکڑے گئے؟ جو یہ کرنے کے لیے اسلام آباد میں آئے تھے، جو فساد ان کو برپا کرنا تھا، الحمدللہ اللہ پاک کی ذات کے کرم سے اور پاکستان کی عوام کے تعاون سے وہ سب نہیں ہو سکا۔ آپ نے بہت سارے سٹیٹمنٹس دیکھ لیے ہوں گے جو افغان باشندے پکڑے گئے ہیں، ان کے سٹیٹمنٹس علیحدہ ہیں کہ ان کو 2,000 روپے کے اوپر جو ہے وہ لایا گیا تھا اور آگ لگانے کا آرڈر ملا تھا۔ یہ جھوٹ بولنے کی بیماری ہے ان کو، اور پرانی بیماری ہے، آج کی نہیں ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔